बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एनालिसिस की नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटजिक स्टडीज़ इस्लामाबाद में गुफ्तगू करते हुए भारत के साथ तर्क ताल्लुकात की जो कैफियत है इस वक्त पाकिस्तान की, उसको उसकी दबे लफ्ज़ों में मुखालफत की है और उसको बदलने की, उसमें तब्दीली की ख्वाहिश का इजहार किया है। बिलावल का ये कहना था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कई जंगें लड़ी जा चुकी हैं, दोनों के दरमियान दुश्मनी का ताल्लुक़ है, लेकिन इसके बावजूद दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात का जो मुकम्मल ख़ात्मा है वो नहीं होना चाहिए। उन्होंने ये सवाल भी उठाया कि क्या ऐसा करना, ताल्लुकात को मुनक़ते करना, क्या पाकिस्तान के वसीतर मफाद में है या नहीं है। मतलब उसका यही था कि जवाब भी इस सवाल में पिन्हा था कि ये कतई तौर पर पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। इसी तरह उन्होंने ये भी कहा कि जब मैं बतौर वज़ीर ख़ारजा भारत के साथ बात करता हूँ, तो भारत की हुकूमत के साथ बात करता हूँ, तो इसका मतलब ये होता है कि मैं भारत की हुकूमत के साथ ही नहीं, भारत के अवाम के साथ भी कम्युनिकेट करता हूँ। और ये जो कम्युनिकेशन का एक दुरुस्त तरीका है कि बातचीत होती रहे दोनों मुल्कों के दरमियान। इसी तरह उनका ये जो एम्फेसिस नज़र आया इस बात पर कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो तर्क ताल्लुकात की मौजूदा कैफियत है उसको बदलना चाहिए। इसके साथ ही जो पीपल्स पार्टी से ही ताल्लुक़ रखने वाले साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला का एक इंटरव्यू डॉन अखबार में छपा और डॉन टीवी पे भी नशर हुआ। उन्होंने भी बहुत खुले लफ्ज़ों में भारत के साथ जो 5 अगस्त 2019 की मुकम्मल जो तर्क ताल्लुकात की एक कैफियत है उसको बदलने की हिमायत की। सलीम सेनेटर जो हैं, अभी भी सेनेटर सलीम मांडवीवाला ने ये कहा कि भारत के साथ साथ जो इसराइल पॉलिसी है, इसराइल के साथ ताल्लुकात का जायज़ा भी पाकिस्तान के कौमी मफाद के तहत लिया जाना चाहिए। और उनका ये कहना था कि जो डायलॉग है और तिजारत है वो इख्तलाफ के बावजूद किसी मुल्क के साथ रुकनी नहीं चाहिए। तो ये जो मौजूदा हुकूमत के दो अहम पिलर हैं, वज़ीर ख़ारजा तो एक बहुत बड़ा पॉलिसी साज होता है किसी हुकूमत का, और फिर उन्हीं की पार्टी के एक दूसरे अहम रुकन जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी रहे हैं और इस वक्त भी सेनेट के रुकन हैं, उन दोनों ने न सिर्फ ये कि भारत के साथ ताल्लुकात की बहाली की हिमायत की, बल्कि इसराइल के साथ भी ताल्लुकात की बहाली की एक ख्वाहिश झलक रही है। मौजूदा हुकूमत PDM की मुसलसल ये कह रही है कि इमरान ख़ान की जो हुकूमत है वो इक़्तिसादी मैदान में उनके लिए बारूदी सुरंगें बिछा गई थी। उनका इशारा उन सब्सिडीज़ की तरफ होता है कि जो पेट्रोल, गैस और बिजली की मद में उन्होंने अवाम को दी IMF के माहदे के बावजूद, और जो अब उन्हें भुगतना बकौले उनके, उन्हें अब उसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। उनके ख़्याल में उन्हें जब इमरान ख़ान को जब ये बात नज़र आई कि उनकी हुकूमत रुखसत हो रही है, तो उन्होंने आने वालों के लिए ऐसी बारूदी सुरंग और ऐसी बॉबी ट्रैप्स लगा रखे कि जिन पर अब वो पाँव रखते हैं तो वो फट जाते हैं। ज़ाहिर है कि आवाम की मुखालफत का उन्हें सामना करना पड़ रहा है जो अब वो स्टेप उठा रहे हैं। अगर बारूदी सुरंग की इस मंतक को मानकर हम बात करें तो फिर सफारत के शोबे में इमरान ख़ान उससे ज़्यादा संगीन और बारूदी सुरंगें बिछा गए हैं मौजूदा हुकूमत के लिए, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए। वो कश्मीर के महाज पर भी है, वो इसराइल के महाज पर भी है। इमरान ख़ान की जो हुकूमत थी उसने 2005
کے موقع پر جب صاف نظر آ رہا تھا کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ نیمے دروں نیمے بروں اور ایک گم گم کی کیفیت میں ہے، کیونکہ واشنگٹن کے دورے کے دوران پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو انگیج کیا گیا تھا امریکہ کی طرف سے۔ تو اس مرحلے پر عمران خان نے ایک بڑی سخت لائن لی اور بھارت کے ساتھ تمام تعلقات کو فریز کر دیا، منجمد کر دیا اور ختم کر دیا۔ ان کا جو درجہ ہے وہ اسرائیل کی سطح پر لا کر گھٹا دیا انہوں نے۔ تو اس پالیسی میں مسلسل ان سے یہ سوال پوچھے جاتے رہے کہ کیا وہ اس پالیسی میں تبدیلی کریں گے، تو انہوں نے ایک بالکل ریڈ لائن کھینچ کر رکھی کہ اگر جب تک بھارت 5 اگست 2019 کا یک طرفہ فیصلہ واپس نہیں لیتا اس وقت تک بھارت کے ساتھ تجدید تعلقات کی کوئی صورت اور کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑی سخت گیر اور ہارڈ لائن انہوں نے اختیار کی تھی۔ تقریباً ایسی ہی پالیسی ان کی اسرائیل کے حوالے سے تھی کہ جب ایک منظم انداز سے ایک اسرائیل کو تسلیم کرنے اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بحالی کی ایک بحث شروع ہوئی تو لگ یہ رہا تھا کہ عمران خان کے رابطے جوڑے جا رہے تھے، کنیکشنز ڈھونڈے جا رہے تھے، کھیل کے زمانے کے، شادی کے زمانے کے، اور یوں تاثر دیا جا رہا تھا کہ عمران خان کوئی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے بے چین اور بے تاب ہیں، یا ان پر کوئی دباؤ ہے یا ان کی کوئی بین الاقوامی کمٹمنٹ ہے۔ تو ایسے میں انہوں نے دو ٹوک انداز میں کئی انٹرویوز دیے اور دو ٹوک انداز میں یہ کہا کہ ان کا ضمیر یہ نہیں مانتا کہ فلسطینی دربدر ہوں اور وہ اسرائیل کو تسلیم کریں۔ ہاں، اگر اسرائیل 1967 کی پوزیشن میں اور وہ ان معاہدات کی طرف واپس چلا جاتا ہے اور 2 ریاستوں کا قابل قبول حل تسلیم کرتا ہے تو پھر اس اسرائیل کو تسلیم کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ اسی طرح جب ان سے یہ کہا گیا کہ کیا کوئی برادر ملک ان پر اس حوالے سے دباؤ بڑھائے ہوئے ہے تو انہوں نے اس کا دو ٹوک جواب دینے کی بجائے اس سوال کا جواب جو ہے وہ ایوائڈ کیا، اور اس برادر ملک سے مراد سعودی عرب تھی کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان پر دباؤ بڑھائے ہوئے تھا۔ تو اس سخت اور اس ریڈ لائن مقرر کرنے کے باوجود بھارت کے ساتھ تعلقات کی باتیں بھی کچھ حلقوں میں چلتی رہیں اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات کے قیام کی باتیں بھی مختلف حلقوں میں جاری رہیں۔ اب یہ ایک بڑی سخت ریڈ لائن ہے اور یہ ایک سخت بارودی سرنگ ہے جو پی ڈی ایم کی حکومت کو درپیش ہے۔ وہ اس معاملے میں پیش رفت کرنا بھی چاہتے ہیں اور نارملائزیشن کی ایک کیفیت کی طرف وہ جانا بھی چاہتے ہیں، لیکن جو عوام کا دباؤ ہے اور جو گزشتہ حکومت کی قائم کی گئی ریڈ لائن ہے اس کو عبور کرنے میں انہیں ایک جھجک بھی محسوس ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ صورتحال واضح ہوتی جائے گی۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔